मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद रखती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो हम पढ़ रहे उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का सबक हम पढ़ रहे थे। अब इसका हम दूसरा हिस्सा यानी सफ़ा नंबर 7, 8 और 9 पढ़ेंगे। चलो बच्चों, अपने किताबें खोलें। सफ़ा नंबर 7 पहले पढ़ते हैं। सफ़ा नंबर 7 पे सबसे पहले ऊपर देखें। शादी के बाद उन्होंने अपनी सारी दौलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दी और इजाज़त दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह चाहे इसे खर्च करें। इसी तरह हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की दौलत गरीबों और हाजतमंदों की मदद पर सर्फ होने लगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दौलत से कर्जदारों की कर्ज छुटकारा दिलाते, यतीमों और मुसाफिरों की मदद फरमाते। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हर मामले में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ीक और हम ख्याल थी। इन्हें वही बातें पसंद थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा अल्लाह की इबादत करने जाते तो अक्सर पानी और सतू साथ में लेकर जाते और रात भी वही क़याम फरमाते। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वहाँ भी आप वसल्लम के आराम का ख्याल रखती, या तो आप वसल्लम को बुलवा लेती और या खाने पीने का सामान वहीं बेच देती। इसी ज़माने में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे ख्वाब नज़र आने लगे। आप वसल्लम हज़रत खदीजा को बताते तो वो फ़ौरन यकीन कर लेती। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 बरस की हुई तो इस गार में अल्लाह ताला की तरफ से जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप वसल्लम के पास है और आप वसल्लम को नबूवत की बशारत दी। अल्लाह का पैगाम सुनकर आप वसल्लम के दिल की अजीब हालत हो गई। इस तरह की हालत में आप वसल्लम घर तशरीफ़ ले गए और घर पहुंचकर आप वसल्लम लेट गए और हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से फरमाया कि मुझे चादर ओढ़ा दो। आप वसल्लम बहुत देर तक खामोश लेटे रहे। जब सुकून हुआ तो आप वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को गारे हिरा का वाक़या सुनाया। उन्होंने आप वसल्लम को तसल्ली दी और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप वसल्लम सादिक है, अमीन है, अज़ीज़ों क़ार पर शफ़क़त फरमाते, यतीमों और बेवाओं की खबरगिरी करते हैं, बेकसों और मुसीबत ज़दा लोगों के साथ हमदर्दी का सलूक करते हैं, किसी का दिल नहीं दुखाते। खुदा की कसम, ऐसे नेक बंदे तो अल्लाह ताला कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। अब सफ़ा नंबर 8 पर आ जाए। पहले वही के बाद जब काफ़ी मुद्दत तक जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ना लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िक्रमंद हुए। आप हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला आप सबको तसल्ली देती और कहती थी कि आप वसल्लम इत्मीनान रखिए, अल्लाह ऐसे नेक बंदों को कभी शर्मसार ना करेगा, कभी शर्मिंदा ना करेगा। कुछ दिनों बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और आप वसल्लम इस्लाम की तबलीग शुरू की। इस सिलसिले में आप वसल्लम को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा इसार कुर्बानी, इस्तिकामत और इस्तिक़लाल की मुजस्सम तस्वीर थी। उन्होंने हर मुश्किल वक्त में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डार बंधाई यानी उनको तसल्ली दिया करती थी। क़ुरैश के मज़ालिम के दौर में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने मिसाली किरदार अदा किया। काफिरों की तरफ से आप वसल्लम को दुख पहुँचता तो आप वसल्लम रंजीदा होते तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती, या रसूल अल्लाह, आप वसल्लम आरज़ूदा क्यों होते हैं? भला कोई ऐसा रसूल भी आया जिसने ये तकलीफ़ें ना बर्दाश्त की हों। उनके ऐसे ही मोहब्बत भरे अल्फाज आप वसल्लम को हौसला मिलता। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते, जब भी काफिरों की तौहीन आमेज़ बातें सुनता तो मुझे बहुत दुख होता। मैं इसका ज़िक्र खदीजा से करता तो वो हौसला बढ़ाती, मेरे साथ मोहब्बत से पेश आती। इस रवैये से मुझे बहुत तस्कीन होती, यानी तस्कीन दिल को जो तसल्ली होती है।
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کی قربانیوں کا ذکر ہمیشہ شاندار الفاظ میں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کرتے تھے، خدیجہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا۔ حضرت خدیجہ نے کب ایمان لایا حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر؟ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا جب لوگوں نے مجھے جھٹلایا۔ انہوں نے اس وقت اپنی ساری دولت دین کی اشاعت کے لیے وقف کی جب مجھے کوئی بھی اپنا مال دینے کے لیے تیار نہ تھا۔ صفحہ نمبر 9 پہ آ جائے۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اپنی دور کی خواتین میں سب سے افضل تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا مرتبہ بہت بلند ہے، ان کی عظمت کا اس سے بڑا کیا ثبوت ہوگا۔ ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ سے فرمایا، جب جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس اللہ کا سلام لائے اور جنت میں ایک ایوان کی بشارت دی جو خالص موتیوں کا ہوگا، اللہ جس پر خود سلام بھیجے اس کی نیکی اور بزرگی کا اندازہ کون لگا سکتا ہے۔ چلو آج بچے اب ہم اس میں جماعت کا کام کرتے ہیں۔ سب سے پہلے سارے بچے اپنی نوٹ بکس کھولیں۔ آپ لوگوں نے پہلے اس میں لکھا تھا عنوان ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا۔ اب دیکھیں اوپر جماعت کا کام لکھنا ہے، مارجن لائن ڈرا کرنی ہے، پھر آپ نے سوال نمبر 4 سے سٹارٹ کرنا ہے کیونکہ آپ نے 3 سوال پہلے کیے تھے پہلے حصے میں، اب دوسرے حصے میں آپ نے سوال نمبر 4 سے سٹارٹ کرنا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں عبادت کے لیے جاتے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ کا خیال کس طرح رکھتی تھی؟ جواب ہے، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا وہاں بھی آپ کے آرام کا خیال رکھتی، یا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلوا لیتی یا کھانے پینے کا سامان وہی بیچتی تھی۔ پھر آپ نے مارجن لائن اور پھر اس کے بعد سوال نمبر 5 سٹارٹ کرنا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے بعد حضرت خدیجہ نے اپنی دولت کا کیا کیا؟ جواب ہے، شادی کے بعد انہوں نے اپنی ساری دولت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دی اور اجازت دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح چاہے اسے خرچ کریں۔ اب آتے ہیں سوال نمبر 6 پر۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب اسلام لائی؟ تو جواب ہے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام لائی جب لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلایا۔ چلو بچوں، اب آپ اس کو نوٹ بک پہ لکھیے، اور اب میں آپ کو جو دے رہی ہوں وہ ہے گھر کا کام۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ان الفاظ کو اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کریں گے کہ ان کے معنی واضح ہو جائے۔ سب سے پہلے میں اس کے معنی بتا رہی ہوں لیکن جملے آپ لوگوں نے خود ہی بنانے ہیں۔ گرویدہ کا مطلب ہے پسندیدہ، حسن سلوک جس کے ساتھ کوئی اچھا سلوک ہو، شفقت مطلب ہے محبت، بشارت خوشخبری دینا، صحیح، بشارت کا کیا میننگ ہے؟ خوشخبری دینا۔ تبلیغ کا مطلب ہے اسلامی تعلیمات کو آگے پہنچانا، صحیح۔ تو اب آپ نے اس کے جملے بنانے ہیں اور اپنے نوٹ بک میں لکھنے ہیں۔ چلو بچوں، اگلے ٹاپک کے لیے اگلا سبق جب ہم پڑھیں گے اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔